घर में होया मैं जागी होया मुझे मत करियो یہ بات نہیں کر سکتے کیونکہ انہوں نے واقعہ دیکھا ہے. یہ بیچ میں سوئی پڑی تھی اور ایک طرف دو بچے دوسری طرف دو بچے. آپ تو سونے کے چمچوں میں کھانے والے ہو, تم کہاں بے نظیر کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے, لیکن آپ کا چہیتا لاڈلا سی ایم بھی اتنا دماغ اس کا خراب ہے کہیں پہ نیچے اتر کر کے لوگوں کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہیں. گھنا بات تھے 3 ॿार मां जा हिकिड़ो पुटु हिन जो चाचे जो वो ज़ाल बि हिन जो छॾे वियो. ज़ख़्मी घणा आहिनि? ज़ख़्मी साईं टोटल 4 बिल्कुलु. अच्छा पोइ तव्हां जेके लाश कढियो या ज़ख़्मी कढियो काॾे खणी वियो, पोइ छा थियो तव्हां सां? न साईं साल पहिरियों असां होॾो थी वियासीं लाड़काने खणी वियासीं. जेके फोत हुआ हिकिड़ो ज़ख़्मी ज़ाल ते सीरियस तमामु सीरियस हो. मिसाल हुनखे हुते ॿुधाए पर हुते माना हुननि बि कुझु न कयो. बसि थैली जे मथां थैली चाढ़ो हुनखे मनो पूरे करे छॾियो. कहिड़ी हॉस्पिटल में? अस्पताल नज़र लाल बत्ती में चांडका में. चांडका में हुते एम्बुलेंस मिली? ॿार ज़ख़्मी न पंहिंजो गाॾी बीठो आहे पंहिंजे मस सौट गाॾी आहे पंहिंजे मदद सां वियासीं. ॿियो कोई असां वटि कोन. वापसी में जॾहिं ॿारनि खे वापसि खणे आया पोइ तव्हांखे एम्बुलेंस मिली? न पंहिंजे गाॾी साॻियो पंहिंजे न कोन मिलियो. हुननि खे चयोसीं हुननि जवाबु ॾिनो चई असां पैसा वरितासीं ईअं कोन ॾींदासीं. हुननि बि जवाबु ॾिनो. अच्छा हिन वक़्तु ताईं तव्हांखे टेंट को तंबू का मदद सरकार? न काश न थियो. कोई न आयो आहे कन कोई पुछा बि करण कोन आयो. आगा सिराज खान आयो अॼु? जी हाँ. अच्छा आगा सिराज खान छा चयो छा करे? मुंहिंजी घरवारी हिकु पुटु 4 नियाणियूं ज़ख़्मी. हिकु नंढड़ी आहे तक़रीबन 5 सालनि जो आहे. ॿियो नियाणी मुंहिंजो 14-15 सालनि में आहे. टी जेको आहे मुंहिंजो 17-18 साल जो आहे. चौथी जेको आहे उहो शादीशुदा उहो बि ॿार वठी महफ़ूज़ रहे पिया. उनजो बि जाइ किरे पियो. उनजो ॿांह भॻल आहे, ॿांह भॼी पियो आहे. उनजो बि इलाजु हले थो. इहो बि घरवारी बि फौत थी वियो, नंढड़ो फौत थी वियो. हिते थॾे जेको धमाको थियो गाॾी घुराए मां पंहिंजो फैक्ट्री जो पुटु आहे गाॾी पंहिंजो घुराए में हिते खणी वियुमि लाड़काणे एमरजेंसी अस्पताल में चांडका जेको आहे लाल बत्ती में. उते खणी वियुमि. डॉक्टर हुया नंढा, वॾो डॉक्टर को बि न हुयो. निमाज़ महिल असां हुते पहुतासीं. हुते सिर्फ़ु हिकिड़ो ड्रिप चाढ़ियऊं. वॾो डॉक्टर कोई बि 11 बजे मुंहिंजे घर वारे दम ॾिनो आहे. हिकु खे मां इलाजु कयो आहे. यकी रड़े पियो, दाऊं पियो करे, सीरियस हुयो. हुनजो साह अची वञे पियो, दाऊं करे पियो. डॉक्टर कंहिं एतिरो तवजो न ॾिनो. एक्सरो करायो मां, दिमाग़ी जो एक्सरो उहो मां करायो. आंध में डॉक्टर कोई न हुयो. वॾो कोई डॉक्टर अचे 11 बजे घर वारे मुंहिंजो दम ॾिनो आहे. उन खां बाद में निकितुमि ॿाहिरि. एम्बुलेंस खां एम्बुलेंस कोन आहे. 2-3 बीठा ड्राइवर घुमिया पोइ फिरी पीअंदो मुंहिंजी एम्बुलेंस करे आयो. उतो मां पंहिंजो 12 बजे मां निकितो आहियां लाड़काणे खां पंहिंजो मैयत खणी हिते. ये वो शख्स हैं, एक बीवी, एक बच्चा और दूसरे के 3 बच्चे मौके पर जान बचे, जबकि 4 बच्चे अभी भी जख्मी हैं. अस्पताल ले गए उनको. रात गुजर गई. दूसरे दिन 11 बजे तक जो खातून थी वो सीरियस जख्मी थी, तड़पती रही और ये चीखते रहे मदद के लिए डॉक्टर्स को. ज़ेबानी आपने हकीकत जो सुनी, वाक़या किस तरह पेश आया और उसके बाद वो ज़ख्मियों को अस्पताल ले गए, कितनी सहूलियात उनको मुयसर करके दी गई. सिर्फ ये नहीं, उसके बाद ज़ख्मी तड़पते रहे. दूसरे दिन 11 बजे तक अस्पताल में उनके साथ कैसा रवैया हुआ. जिस गांव जिस घर के 5 अफराद चले जाएं, उनकी मदद के लिए मैं कहूँगा कैमरा घुमाओ. कहीं कि हो सकता है सिंध सरकार का कहीं पे टेंट नज़र आए, कोई इमदादी मदद नज़र आए. ये वो बदनसीब गांव गामन बरोई है जहाँ पर 4 मासूम बच्चों समेत एक खातून इनके 5 इंसानी जानें ज़ाय हुई. अस्सलाम वालेकुम. हक मौजूद के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सुल्तान रिंद. मैं मौजूद हूँ ज़िला शिकारपुर, तहसील गड़ियासीन, यूनियन काउंसिल निम के बदनसीब गांव गामन बरोही में, जहां गुज़िश्ता रात
3 بجے جب مسلسل برسات چل رہی تھی تو ان کا کچا مکان دھماکے سے گر گیا. ایک گھر میں سوئے ہوئے 2 بچے، 2 بچیاں اور ایک خاتون، یعنی کہ 4 معصوم پھولوں جیسے بچے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرجھا گئے. ایک خاتون جو شدید زخمی ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ 4 بچے زخمی ہوئے. سندھ سرکار کا تو کسی کو آسرا نہیں. یہ بے بس اور لاچار برسات میں پھنسے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت زخمیوں کو نکالا، پھر اپنی سروس کے تحت ان کو چاندکا ہاسپٹل لاڑکانہ پہنچایا، جو جمہوریت کے چیمپئنوں کا شہر ہے، جو بھٹو کا شہر ہے، جو بے نظیر کا شہر ہے، جس پر آج کل زرداری کا راج ہے. اس لاڑکانہ کی ہاسپٹل میں ان زخمیوں کو، لاشوں کو لے گئے. زخمی خاتون ساری رات اور دوسرے دن صبح 11 بجے تک تڑپتی رہی. اس کے ورثہ اس کے علاج کے لیے ڈاکٹرز مسیحا ڈھونڈتے رہے، لیکن بیس حکمرانوں کی حکمرانی میں کوئی مسیحا ملنا تو ناممکن ہے. ان کو مسیحا نہیں ملا، اس لیے وہ خاتون بھی جو زخمی تھی تڑپ تڑپ کر جاں بحق ہو گئی. یوں اس بد نصیب گاؤں گامن بروئی کے 4 پھولوں جیسے بچوں سمیت 5 انسانی جانیں ایک ہی رات میں ضائع ہو گئیں، جبکہ 4 معصوم بچے، ان میں ایک بچی یہ بھی شامل ہے، اب بھی زخمی ہیں، زیر علاج ہیں. لیکن سندھ کے حکمران سب ٹھیک کا راگ آلاپ رہے ہیں، بڑی بے شرمی اور ناک پکائی کے ساتھ. اس بد نصیب گاؤں گامن بروئی میں میرے آنے سے پہلے گورنر سندھ، ایکٹنگ گورنر سندھ اور سندھ اسمبلی کی اسپیکر، یہاں کے منتخب MP آغا سراج خان درانی بھی اپنے ساتھیوں سمیت آئے، دعا مانگی، لفظوں کے ساتھ ہمدردی کا اظہار بھی کیا. جس گاؤں میں 5 انسانی جانیں ضائع ہوں، 36 گھنٹے گزر جائیں، گورنر سندھ کی آمد بھی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ بتا رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع شکارپور کے جنرل سیکرٹری سردار زادہ ذوالفقار علی خان کمارے میں آئے تھے. اس کے باوجود اس متاثرین کے پاس اب تک بھی ایک ٹینٹ تک نہیں پہنچا، امداد کے لیے ایک تھیلا تک نہ دے کر نہیں گئے ہیں. اتنی بے حسی، اتنی بے شرمی کہ 5 انسانی جانیں ضائع ہوں، گورنر سندھ کی آمد ہو، پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلع جنرل سیکرٹری سردار زادہ کی آمد ہو، اس کے باوجود یہ بے حس حکمران اس گاؤں میں ایک ٹینٹ تک دے نہیں سکے ہیں. اب بھی یہ خطرے میں رہ رہے ہیں، اب بھی کچے مکانات میں رہ رہے ہیں. ان کو خطرہ ہے کہ یہ کچے مکانات جو برسات میں انتہائی کمزور ہو چکے ہیں، اکثر مکانات تو گر چکے ہیں، لیکن جو بچے کھچے ہیں وہ بھی انتہائی کمزور ہیں. یہ مجبوراً ان میں رہنے پر مجبور ہیں، یعنی کہ ایک اور دھماکے دار آواز کے ساتھ جگہیں گرے گی، پھر 5 سے 7 لاشیں اٹھائی جائیں گی، پھر یہ حکمران آئیں گے، لفظوں کی ہمدردی کریں گے، اور یوں سندھ کے لوگ بے شرمی کے عالم میں مرتے رہیں گے. ان کا ڈھونگ جاری رہے گا. میں سندھ کے بے ضمیر حکمرانوں کی ضمیر کو جھنجھوڑتے ہوئے آصف زرداری کو کہتا ہوں، بے نظیر شہید کے بیٹے دادل بلاول بھٹو کو کہتا ہوں، اے دادل بلاول بھٹو، آپ کا CM، آپ کا چہیتا CM گاڑی پر بیٹھ کر کبھی خاتون کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، کبھی کسی کسان کو گاڑی میں بیٹھ کر بٹھا کر ویڈیوز ریلیز کرتا ہے، کہتا ہے کہ میں بڑا ہمدرد ہوں. گاڑیوں میں بیٹھ کر ہمدردی کرنے والے ہمدرد نہیں ہوتے، بدترین ڈکٹیٹر حکمران ہوتے ہیں. یہ بے نظیر اور قائد عوام ذوالفقار بھٹو کا طرز نہیں ہے. اس قسم کی ویڈیوز جاری کروا کے کچھ آپ کو شرم نہیں آتی؟ کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو. اتنی بے حسی. شکارپور ضلع میں حالیہ بارشوں میں 30 سے زائد انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں. سندھ بھر میں سینکڑوں انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں. کروڑوں سندھ کے لوگ بے بسی کے عالم میں در بدر ہیں، اور آپ ایک تو بین الاقوامی سماجی اداروں کو کام کرنے نہیں دیتے، ان کو کہتے ہیں کہ ہمیں کمیشن دو پھر آپ کو کام کرنے دیا جائے گا. دوسری جانب آپ کی کرپٹ مافیا، کرپٹ سسٹم، ناکارہ سسٹم، بے حس سسٹم یہاں تک ناکارہ ہے. جو کروڑ سوا کروڑ آپ اپنے DCs کو جاری کرتے ہو، وہ بھی آپ اپنے جیالوں، وڈیروں اور خانوں کے معرفت اپنے چہیتوں کے گھر بھجوا دیتے ہو.
झूठा बिल बनवा कर लोगों के जख्मों पे नमक छिड़कते हो। इस किस्म की हरकतें करते हुए जमहूरियत की बात करते हुए सिंधियत की बात करते हो। बेनज़ीर के का बेटा कहलाते हुए बिलावल, तुम्हें कुछ कभी एहसास होता है? नहीं होता। आपको ज़मीर भी है या ज़मीर है नहीं आपके पास? मर के क्या ले जाओगे बिलावल? आपकी माँ शहीद हुई, अब भी जिंदा है लोगों के दिलों में। आपका नाना जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी के फंदे पे लटका इन लोगों के लिए। और जब सिंध में सैलाब और माजी में क्राइसिस आए थे तो वो भुट्टो रात दिन दरियाओं के किनारों पे सोया करता था मच्छरों में। आप तो दादले हो, आप तो नहीं आ सकते। आप तो सोने के चमचों में खाने वाले हो। तुम कहाँ बेनज़ीर के लोगों के साथ खड़े हो गए? लेकिन आपका चहीता लाडला सीएम भी इतना दिमाग उसका खराब है, कहीं पे नीचे उतर करके लोगों के साथ बात करने के लिए तैयार नहीं। गाड़ी में बैठकर बड़ी नाक पकई और बेशर्मी के साथ वो वीडियो जारी करता है। उसको ये वीडियोस जारी करते हुए शर्म भी नहीं आती? कुछ शर्म करो। शर्म नामी आपके पास कोई चीज़ है तो नहीं। लेकिन हम अपनी अब हमारा जो फ़र्ज़ बनता है, हम आपके ज़मीर को झंझोड़ते रहेंगे, आपको ललकारते रहेंगे। जब शिकारपुर में डाकुओं के हाथों सिंध पुलिस यरगमाल थी, हमारे लोग अगवा किए जा रहे थे, मारे जा रहे थे। मैंने जब आपके सीएम के सामने हक़ाइक़ रखे तो मेरे खिलाफ दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात बनाए गए। आपने कई सहाफ़ियों को मरवाया, सच बोलते हुए कई सामाजिक कारकुनों को मरवा दिया। कितने लोगों को मरवाओगे? यजीद आखिरकार उसको फिटकार मुकद्दर में है, उसके नसीब में लानत तो मलामत है। हाँ, अगर कोई भुट्टो बनता है, कोई बेनज़ीर बनता है, एक कायदे अवाम होता है, दूसरी रानी बनती है। जो डिक्टेटर बनता है उसके नाम पे लानत तो मलामत होती है। मैं नहीं समझता कि आपको हक बनता है कि तुम बेनज़ीर का बेटा कहलवाओ और भुट्टो कायदे अवाम जुल्फ़िकार अली का नवासा कहलवाओ। ये सब कुछ कहलाने के लिए जिनसी ताल्लुक़ काफ़ी नहीं, हकीकत पसंद बनने के लिए आपको बहुत आगे आना पड़ेगा। बहरहाल शिकारपुर समेत सिंध भर में गवर्नेंस का बहुत बड़ा फुकतान है। लाक़ानूनी की इंतहा है, बेहिसी और बेशर्मी की इंतहा है। मैं वफाकी अदारों से गुजारिश करूँगा, इंसानी हुकूक़ के तंजीमों से गुजारिश करूँगा, समाजी अदारों से गुजारिश करूँगा, सिंध के लोगों को बचाने के लिए तुमको आगे आने पड़ेगा, तुमको अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। अगर आपने इस जरदारी माफिया के सहारे लोगों को छोड़ा तो यूं जगह गिरती रहेंगी, बेसहारा हमारे लोग तड़प तड़प कर मरते रहेंगे। अब तो बहुत बड़ा एक सैलाब आया है, बहुत बड़ी मुश्किल तरीन हालत सिंध के लोग गुजरे हैं, लाखों लोग भूखे मर जाएंगे। अगर कोई सुनने वाला है, किसी को ज़मीर है, तो यकीनन उसको झंझोड़ भी होगी, वो हमारी बात भी सुनेगा और हकीकत की बयानी की रोशनी में वो आईने में अपना मुंह देखकर इन लोगों के मसाइल को हल करने के लिए कोशिश भी करेगा। नहीं तो कई मरे हैं, बहुत सारे मरेंगे और यूं एक दिन तब्दीली और बेहतरी भी तो आनी है। इसी के साथ अपने मेज़बान सुल्तान हिंद को दीजिए इजाज़त। हकीकत बयानी होगी, अक्कासी भी होगी हकीकत की, जुल्म जबर लाकानूनियत बेइज्जती के खिलाफ बात भी होगी, भले में फांसी के फंदे पे लटकाओ। सिंध सलामत, साथ सलामत, पाकिस्तान जिंदाबाद, इंसानियत पाइंदाबाद।